इधर इधर खराब होता जाएगा, खराब होता जाएगा। आप इधर ही क्यों रखते हो? साइड पे रखेगा, आप लोगों को तकलीफ भी होगी। उधर पे रख, उधर पे ओहो मेरा बच्चा। हाँ बताओ कौन बनाएगा ये? ये एक इनका गिरेगा, एक इनका बीच में नहीं आ रहे। आप इसका बात ये कुछ है, उठाओ ना इधर से। भाईजान ये अपना उठा लो, उधर आ जाए। आप हो गया ना? दानिश आपने काट देती है दानिश अपना। इनके साथ जाए। ये कोई ले जाएगा पाँच लेकिन साइड पे ये बीच में से मुझे साइड पे कर दें, साइड से कर दें चाचा। हम भी यहाँ साइड गेट के आगे से चलेंगे। वो सामने ले कोई आया सर? ये पहचान ये किसका ये ये आपके साथ जाना ठीक है? ये इसके साथ जाना ठीक जाओ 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 साइड पे नहीं है ना एरिया चाचा आप थोड़ी मदद करो ना। ले जाए ना ले जाइए पकड़ ले जाइए लेके जाए बाहर है। किधर है ये इनका है चाचा, ये इनका है। हां हां भाई बस ये अमन ने अरेस्ट कर लिया। साइड पे खड़े हो जाए। पैकेट भी सब काट के बगैर अंदर आप ये आपका ये है नहीं हाँ हाँ सही है ये उठाओ बचो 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 जाए
इसके साथ ले जाओ बाहर से अंदर किसी मना इसको सर कहेंगे ना अपने चीज की हिफाजत खुद करें। यहाँ अंदर इधर ना रखते हैं, आपको ही नहीं होता है, हमारी नहीं हिफाजत करेंगे आप। और आप वही रहना, उसके आगे रहना। आपके पास क्या है? कार्ड मारे तो जिसके पास ये कार्ड आज का ये प्रोग्राम जिना इकबाल साउथ एशियन फोरम और जिना इकबाल एजुकेशन सिस्टम के ताउन से किया जा रहा है। रमज़ान की आमद है, बहुत बरकतों वाला महीना, बहुत दुआओं की कबूलियत वाला महीना शुरू हो रहा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त बहुत कलील है, मेरे ख्याल में ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा। तो ज़िंदगी के फ़लसफ़े हैं, उस पर थोड़ी सी मैं बात करके ख़त्म करूँगा। मैंने एक बहुत ही गरीब घर में आँख खोली, से मेरे राना साहब जो मेरे खाला के बेटे हैं, ये हम और जब हमने आँख खोली तो गुर्बत इंतहा पे थी। जो लोग मेरे वालिद साहब को जानते हैं, बैठे हैं, उनसे वाकिफ़ हैं। लेकिन बचपन से देखा कि हमारी जो माँ थी, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत नसीब करे, आमीन, कि वो इसके बावजूद हम गुर्बत में थे, हमें खाने को पूरी रोटी नहीं मिलती थी, वो उस वक्त भी लोगों को अपना पेट काट के देती थी। मैंने एक दिन जब थोड़ा सा होश संभाला, मैंने कहा अम्मी, हमारे पास तो खुद इतना नहीं है जो अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकें, तो आप लोगों को इतना बांट देती हैं, तो ये क्या है? उन्होंने मुझे शेख इकबाल का शेर सुनाया, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। ये सुना के उन्होंने मुझे कुरान की जो अल्लाह के अहकामात है वो बताए कि बेटा, अल्लाह अपनी मखलूक से बहुत मोहब्बत करता है, 70 गुना माओ जितनी मोहब्बत करता है। तुम माँ की मोहब्बत का अंदाजा नहीं लगा सकते। साथ उसने ये भी वादा किया कि तुम मेरी मखलूक के लिए करोगे, मैं तुमसे 70 गुना ज्यादा तुम्हें लौटाऊंगा। ये अहकामात हैं। अच्छा, लगे रहे। मुझे नहीं पता था जिंदगी में मैं क्या बनूंगा, कोई गाइडलाइन नहीं थी, कुछ नहीं थी। अब तो बहुत अपॉर्चुनिटीज है बच्चों के लिए। और मुख्तसर बात यह कि आज मैं डिप्टी चेयरमैन नैब के तौर पे इस पोजीशन पे हूँ, जो शायद मेरे लिए बहुत बड़ी एक पोजीशन है और बहुत कम लोगों को नसीब होती है। तो मुझे जो इस सारी गुफ्तगू से बताना ये चाह रहा हूँ, इस सारी गुफ्तगू चाह रहा हूँ कि अल्लाह ने 70 गुना दे दिया है। वो अपना वादा जो उसने किया है अपनी मखलूक से, वो दुनिया में देता है, और सिर्फ देने का अंदाज क्या है ये उसी को पता है, शायद मुझे नहीं पता, अगर आप उस पर गौर करना शुरू करें। दूसरी बात कि कभी भी अपने ईमान में कमजोरी ना पैदा कीजिए इस वजह से कि मुझे अल्लाह पाक ने शायद किसी बहुत ही मुश्किल हालत में रखा हुआ है, किसी को बहुत बेहतर हालत में रखा हुआ है। ये कई दफा सवाल उठते हैं हमारे जहनों में कि यार ये शख्स इतना बुरा है और अल्लाह इसको दिए जा रहा है। तो कुरान में इसका जिक्र है बकायदा कि अल्लाह उनको ढील दे रहे हैं। एक वाकया सुना के बस फिर बात खत्म करूंगा, बड़ा इंपॉर्टेंट। हजरत मूसा अल्लाह से हम कलाम होते थे। एक दिन जा रहे थे तो एक शख्स मिला जो बहुत अमीर कबीर शख्स था, पैसे की कमी नहीं थी उसके पास। उसने कहा, मूसा आप सुने अल्लाह से कलाम करते हैं? मूसा ने कहा, आप इस तरह कीजिए, अल्लाह से कहिएगा मुझे देना बंद कर दे। यानी अमीर कहता मुझे देना बंद कर दे।
ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. ایک فقیر ملتا ہے بیٹھا ہوا, وہ بھی یہ سوال کرتا ہے موسیٰ آپ اللہ سے کلام کرتے ہیں؟ موسیٰ نے کہا جی. تو آپ اللہ سے کہیے گا میرا حال دیکھے, مجھے بھی دینا شروع کر دے. ایک کہہ رہے مجھ سے مجھے روکنا شروع کر دے, ایک کہہ رہے مجھے دینا شروع کر دے. چلے گئے, واپس آئے تو پہلا شخص ملا جو بڑا امیر ترین تھا. میں نے کہا میرا سوال ڈالا اللہ کے آگے؟ میں نے کہا ہاں ڈالا. کیا جواب آیا؟ اس نے کہا اس سے کیا ہو کہ میرا شکر ادا کرنا بند کر دے. میں نے کہا وہ تو میں نہیں کر سکتا. نہیں کر سکتے تو اللہ اپنا وعدہ نبھانا ختم نہیں کر سکتا. دوسرے کے پاس گیا, جب گزرا تو فقیر, اس نے کہا ہاں میرے معاملے کا کیا ہوا؟ کہا, اس نے کہا جی کہا. کیا کہا؟ کہ اللہ نے کہا اس سے کہو میرا شکر ادا کرنا شروع کر دے. کہتا مجھے دیا کیا جو میں شکر ادا کرنا شروع کر دوں؟ اب یہ سوچ کہ مجھے دیا کیا ہے, پتہ نہیں اس نے کیا دینا ابھی آپ کو ہے, اس کے ذہن میں کیا, اس کی سوچ کیا ہے. تو اس لیے کبھی بھی اپنے ایمان کی مضبوطی سے پیچھے نہیں ہٹنا. یہ خدا کا ایک نظام ہے, کسی کو کہیں بٹھایا, کسی کو کہیں. بڑی خوبصورت بات کی آج ہم نے, کل آپ میں سے کچھ لوگ یہاں ہوں گے, انشاءاللہ ہوں گے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے. ہم نے زیرو سے سٹارٹ لیا, آپ کے سامنے, ہم آپ کے سامنے, رانا صاحب سامنے, سارے دوست بیٹھے ہیں آپ کے سامنے. تو اور لاسٹ اینڈ فائنل کہ میری یا رانا صاحب کی یا ان کی کوئی اوقات نہیں ہے ہم کوئی دے سکے کسی کو. یہ اوقات ہی نہیں ہماری. وہ رب ہے جو بانٹنے والا ہے, اس نے وسیلے پیدا کیے ہیں. وہ تو پتھر میں بھی کیڑے کو رزق پہنچاتا ہے. تو اگر آج جو کچھ کر رہے ہیں شاید اس میں انڈائریکٹلی ہمارا بہت فائدہ ہے. فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ ہمیں یوں رکھے, دعا کیجیے گا یوں نہ کرے بس. خدا حافظ. الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ آپ کا تعارف جو آج ہمارے صدر محترم ہیں, مہمانان خصوصی ہیں, ان سے کرایا جائے. پہلے تو آپ جانتے ہیں جو ڈاکٹر صباحت ہیں, جو اس ویلفیئر کی ایکٹیویٹی میں بہت زیادہ نمایاں مقام رکھتی ہیں. ان کے ساتھ سابق جسٹس ریٹائرڈ جناب سہیل ناصر صاحب, جو آج کل قومی احتساب بیورو کے ڈپٹی چیئرمین کے طور پہ اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں, اور ایک انتہائی آنیسٹ اور پروفیشنلی کمپیٹنٹ شخصیت ہیں. ان کے ساتھ آج کے جو ہمارے صدر گرامی ہیں, یہ ملک محمد حبیب خان, یہ سابق فیڈرل منسٹر بھی ہیں, اور یہ سابق انسپیکٹر جنرل پولیس بھی ہیں, جو مختلف صوبوں میں بہت ہی اچھے کارہائے نمایاں کرتے رہے ہیں. جناب نسیم سحر, جو نہ صرف یہ کہ معروف شاعر ہیں, ادیب ہیں, بلکہ رسالہ مغزن کے ایڈیٹر بھی ہیں. آج کی ہماری جو تقریب ہے اس کا بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ ہم حضور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن حکیم کی تعلیمات کے مطابق سفید پوش خاندانوں کے ساتھ نہ صرف یہ کہ ان کے ساتھ ہم اپنے آپ کو شامل کریں, بلکہ ہم جو قرآن حکیم میں ان کے حقوق ہیں اس کے حوالے سے ہم ان کی جو بھی خدمت کر سکتے ہیں وہ کریں. تو یہ قرآن حکیم میں بھی خاص طور پہ کہا گیا ہے, سورہ البقرہ میں بھی, کہ آپ خفیہ ذرائع سے بھی مدد کر سکتے ہیں, آپ اوپنلی بھی کر سکتے ہیں, اور اس کی جزا اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس ہے. تو اس لحاظ سے یہ آپ کے حقوق ہیں, اور ان حقوق کو دینے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ تمام صوبوں میں, تمام ضلعوں میں, تمام شہروں میں جو آج کل حکومت کے کارپرداز ہیں, حکومت میں شامل ہیں یا اسمبلیوں میں شامل ہیں, وہ بھی اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈالیں اور اس خدمت خلق کو اپنا شعار بنائیں, اور اس میں جو بھی خدمت ہو سکتی ہے وہ کریں.
آج جو سفید پوش خاندان ہیں ان میں بہت سی خواتین جو ہیں وہ ٹیوشن سینٹر چلا کے اپنے بچوں کو تعلیم دے رہی ہیں. بہت سی خواتین ہیں جو کڑھائی سلائی کے مرکز جنہوں نے کھولے ہوئے ہیں اور لیکن اپنے بچوں کو وہ پڑھا رہے ہیں. اور جناح اقبال اسکول میں چونکہ 10% ہم نشستیں جو ہیں وہ غریب بچوں کے لیے رکھتے ہیں آدھی فیس پر، اور یہ وہ انسٹیٹیوشن ہے جس کی سب سے کم فیس ہے. تو اس انسٹیٹیوشن میں جب ہم دیکھتے ہیں تو غریبوں کے بچوں کی جو صلاحیت ہے وہ کافی بہتری کی طرف مائل ہے، اور مڈل کلاس طبقوں کے بچوں کی نسبت یہ زیادہ محنت سے کام کر رہے ہیں. اور جب یہ میٹرک اور اس سے اوپر اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو ختم کریں گے تو یہ ان گھروں کے لیے ایک بہت ہی اچھا کمائی کا مرکز بھی بنیں گے، اور اس طرح سے جو سفید پوش خاندان ہیں ان کی اپلفٹ ہوگی. تو ہم سفید پوشوں کو یہ یقین دلانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنی اس جدوجہد کو اور بچوں کی تعلیمی صلاحیتوں کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں، اور انشاءاللہ آج ہم جہاں بیٹھے ہیں کل وہ یہاں بیٹھے ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے خواتین حضرات میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں رمضان شریف کی. اور میں مولانا عبدالباقی صاحب جو جناح اقبال ساؤتھ ایشین فورم کے پریزیڈنٹ ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور راج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ اس فورم پر جو خدمات انجام کر رہے ہیں وہ میں بڑے عرصے سے دیکھ رہا ہوں کہ بڑی محنت سے، ڈیڈیکیشن سے اور بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اور یہ اس سے اور جو یہ خوبی ہے یہ انسانیت میں سب سے اللہ کی نظر میں بڑی ہے. اور اگر آپ اللہ کا جو پیغام ہے جو نبی کے ذریعے ہمیں دیا گیا ہے ہمارے قرآن پاک میں، اس کو اگر مطالعہ کریں تو اس میں جو واضح چیز ہے ایک ہی چیز نظر آتی ہے، وہ ہے انسانیت، ہیومینٹی، کہ آپ انسانوں کی خدمت کریں. تو یہاں پر میں ایک چھوٹا سا قصہ سناؤں گا آپ کو، جو مجھے میرے ایک بڑے سینئر کولیگ اور وہ جنرل ریٹائرڈ ہے، اور وہ بھی اسی قسم کے فورم المصطفیٰ فورم کو بڑے عرصے سے وہ ہیڈ کر رہے ہیں. تو انہوں نے جب فنڈنگ ریزنگ کی تقریب تھی تو ایک قصہ سنایا، وہ میں آپ کو ریپیٹ کروں گا. وہ یہ تھا کہ جب حج پر لوگ تشریف لائے ہوئے تھے تو حضور پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ گئے تو انہوں نے عرض کی کہ نبی آج ہم آپ سے ایک سوال کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں بولیے. تو انہوں نے کہا کہ کیا ہمارا حج قبول ہوگا؟ تو انہوں نے کہا ہاں آپ سب لوگوں کا حج قبول ہو گیا ہے، اور یہ حج جو ہے یہ ایک بندہ ہے جو یہاں موجود نہیں ہے اس کی وجہ سے قبول ہوا ہے. ان میں سے ایک جو سوالی تھا اس نے کہا کہ جی اس کا ہمیں کوئی نام اور پتہ مل سکتا ہے؟ اس کا نام اور پتہ دیا گیا تو وہ جو گاؤں تھا وہاں وہ پہنچ گیا. تو اس نے اس بندے کو ملا، وہ بڑا عام سا بندہ تھا، مزدوری کرتا تھا، گھر آ کے کھانا کھایا، جو اپنی فیملی ہے اس کی
खिदमत की। तो उससे पूछा कि ये आप क्या करते हैं? उसने बताया कि मैं मजदूरी करके वो कोई ख़ास काम में सफ़ेद पोश हूँ। तो कहते हैं कि मुझे ये बताइए कि आपने कोई हज का फैसला किया हुआ था? तो क्या, हाँ मैंने हज का फैसला किया था, और मैंने कई सालों की जो कमाई थी वो मैंने जमा करके, तो हज के लिए मैंने वो जो जितना खर्चा था वो मेरे पास पूरा हो गया। तो जब हज नज़दीक आया तो मेरे पास एक बेवा औरत आई जिसकी बेटी जो है उसको कोई बहुत ही सीरियस बीमारी थी जिसका इलाज के लिए उसको इतने ही पैसे चाहिए थे। तो उसने कहा कि ये मेरी, डॉक्टर ने कहा कि ये अगर इलाज नहीं कराएंगे तो इसकी मौत वाक़या हो सकती है। तो मैंने वो जो पैसा था जो हज के लिए जमा किया हुआ था वो मैंने उसको दे दिया। इसके बाद मुझे नहीं मालूम क्या हुआ। तो नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये उसका हज भी कबूल हो गया, और आप जितने लोग यहाँ बैठे हुए हैं इनका भी उसकी वजह से हज कबूल हो गया है। तो ये आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि इंसानियत की जो है वो अल्लाह की नज़र में कितनी अहमियत है। मैं जितनी बात करूंगा वो कम होगी। मैं सिर्फ इनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ बाकी सबको, और मैं ये भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम इस किस्म के इंसानों की खिदमत कर सकें। मदीना मुनव्वरा में एक वक्त था जब कोई ज़कात लेने वाला नहीं था। हमारा मुल्क अगर मुआशी तौर पर बेहतर तकसीम करे तो मसाइल हल हो सकते हैं। इस दुआ के साथ मैं ये नज़्म पेश कर रहा हूँ जिसका उन्वान ही गुर्बत है। अगर दुनिया से गुर्बत और उसरत ख़त्म हो जाए, अगर दुनिया से गुर्बत और उसरत ख़त्म हो जाए, ये जो फैली हुई हर सू है नफरत ख़त्म हो जाए। गरीबी से मसाइल और कितने पैदा होते हैं, गरीबी से मसाइल और कितने पैदा होते हैं। ये मिट जाए अगर तो हर कबाहत खत्म हो जाए। गेट आधा खुलवाएं, आधा गेट खुलवाएं। वहां से कोई चल लेते जाएं। गेट आधा खुलवा दें, आधा गेट खुलवाएं।
अपने सामान की खुद हिफाजत करें। इधर इधर खराब होता जाएगा, खराब होता जाएगा। आप इधर ही क्यों रखते हो? साइड पे रखो, उधर ही रखो, उधर सामने जाओ। इधर रास्ता भी बंद हो जाएगा, आप लोगों को तकलीफ भी होगा। उधर पे रखो, उधर पे रखो। Sufyan?